की जो फैमिली है, चाहे पाकिस्तान के अंदर मौजूद उनकी बहनें हों या बरतानिया के अंदर मौजूद उनके साबिका अहलिया या उनके साहबजादे हों, यानी जमाइमा खान, कासिम खान, सुलेमान खान, वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या बात कर रहे हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। इस वक्त जो हालात मुल्क के बना दिए गए हैं उसमें आज़ाद कश्मीर को निगलेक्ट नहीं किया जा सकता, बलूचिस्तान को नहीं किया जा सकता और इस फेल्ड गवर्नमेंट को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात और इसके अलावा एक अच्छी बात। इसके लिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाएंगे उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एहतजाज करना चाहें, सिक्का राजुल वक्त तरीका फॉर्म 47 के वजीर आजम के फरमुदात के मुताबिक एक ही, आपको पता ही है, आपने मुंह इधर करना है, हो करके निकल जाना है और फिर अल अमान अल हफीज, इसके ऊपर भी आप पीका के तहत मुतअद्दिद जो पर्चे हैं वो हो रहे हैं लोगों के ऊपर। अभी आपने 2-3 हमारे दोस्त देखे, वो कि उनके पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे सख्त इख्तलाफ है बहुत सारी जगहों के ऊपर। रजी ताहिर है, रेहान तारिक है, इसके अलावा बहुत सारे दोस्त हैं, तो कोई 15-16 लोगों की और ये रियलिटी है जिनके ऊपर पीका के तहत 100 सालों की भी तारीकी क्यों ना होना, तो एक रोशनी की किरण उसको उड़ा मारती है, दबा देती है, फेंक देती है। तो किसी भी की जिंदगी में अगर कोई अंधेरा है तो याद रखिएगा उसके बाद उजाला आना है। रात के बाद सवेरे की जो लौ है उसने पुपटना है, तो उसका इंतजार कीजिए। मुश्किल वक्त गुजर जाया करता होता है और हक पर खड़े हुए लोग जो होते हैं ना, वो सीना तान के, गर्दन ऊंची करके, चौड़े होके मुश्किलों में से गुजरा करते हैं। जनाब, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, अलीमा खानम साहिबा, उन्होंने पीटीआई कारकुनों को स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी का पैगाम दे दिया। मैं जरा ये चश्मा लगा लेता हूँ जी, चश्मे से जो बहुत सारी चीज़ें ठीक ठाक नजर आना शुरू हो जाती हैं, उस चश्मे से मुझे प्यार भी बड़ा है, ठीक है। अच्छा, और साथ साथ मैं ये कहना चाह रहा था, मुझे अपने एक इंतहाई प्यारे दोस्त को आज के दिन के ऊपर, प्यारे दोस्त को, इंतहाई प्यारे, दिल के करीब दोस्त को विश करना है। मुझे कल रात से ही पैगामात आ रहे थे मुतअद्दिद सोशल मीडिया फोरम्स के ऊपर कि आपने विश करना है। उनकी कोई एनिवर्सरी है। जनाब, आपको आपकी एनिवर्सरी पर बहुत बहुत मुबारकबाद। खुश रहिए, आबाद रहिए, मुस्कुराते रहिए और इन दिनों को याद रखिए, क्योंकि दिन बार बार आया नहीं करते हैं जिंदगी में, ठीक है। जो जिंदगी में दिन है उनको एंजॉय कीजिए। अलीमा खान का पीटीआई कारकुनों को स्ट्रीट मूवमेंट, समझ तो आप गए होंगे, स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी का पैगाम। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान ने कहा कि अब तहरीक के अगले मरहले का वक्त आ गया है। उन्होंने ऐलान किया कि आइंदा मंगल से सिर्फ 3 बहनें इमरान खान से मुलाकात के लिए अडियाला आएंगी, जबकि पार्टी के दीगर रहनुमा और कारकुन अपने अपने इलाकों में वापस जाकर इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करें, उसकी तैयारी करें। रोक टोक नहीं है इसके अंदर और तहरीक की तैयारी मुकम्मल करके आए। अलीमा खान ने कहा कि आज पंजाब से हजारों कारकुन अडियाला जेल पहुंचे, तमाम अब कारकुनों को अपनी तमाम तवज्जो अपने इलाकों में अवामी राब्ता मुहिम पर मरकूज करनी चाहिए। ये काफ़ी दिन से इसके ऊपर बातचीत चल रही है। अगले फेज़ की जानिब बढ़ने का वक्त आ गया, ये ऐलान किया गया और यही ऐलान जनाब जमाइमा खान साहिबा, जो कि अब ज़ाहिर है एक अगली ज़िंदगी के पड़ाव की तरफ बढ़ रही हैं, उन्होंने कहा कि हमने अगले फेज़ की तरफ निकलना है। उनके साहबजादों ने हाल ही में एक इंटरव्यू के अंदर अपने वालिद साहब की जेल के अंदर 1000 दिनों के ऊपर की जो यात्रा है उसके ऊपर कमेंट करते हुए कहा है कि बड़े मुश्किल, कासिम खान और सुलेमान खान ने कलेक्टिव एक वीडियो पैगाम जारी किया। अब अगले फेज़ की जानिब बढ़ने का वक्त आ गया है। आइंदा मंगल से हम सिर्फ 3 बहनें अडियाला के बाहर इमरान खान से मुलाकात के लिए आया करेंगी। पार्टी के तमाम लोग अपने इलाकों की जानिब लौट जाएं, इमरान खान के अहकाम के मुताबिक अपने इलाकों में स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करें और तहरीक की तैयारियां मुकम्मल करें। अलीमा खानम साहिबा ये भी फरमाती हैं कि पाकिस्तान में कई जजेस दबाव और धमकियों का सामना कर रहे हैं। ईमानदार जजेस तारीख में सुरखरू होंगे। खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक शुरू करने का वक्त आ गया है। इमरान खान पहले ही तंजीम साजी और सोशल मीडिया मुहिम की हिदायत दे चुके हैं। इमरान खान के जो पुराने ट्वीट्स हैं आज के हालात से मुताबिकत रखते हैं। इमरान खान के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से उनके पुराने पैगाम दोबारा जारी किए जाएं। अगर ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट जारी ना हुए तो हम अपने अकाउंट से शेयर करेंगे, ये अलीमा खानम साहिबा ने कहा। अब एक तो उनके ट्विटर यानी एक्स अकाउंट का मामला है, वो कहां से हैंडल हो रहा है, इसके ऊपर ऑलरेडी पाकिस्तान में केसेस चल रहे हैं। हमारे दोस्त सिद्दीक जान कहते हैं रजा डार के लिए कानून अलग, जबकि उसी केस में गिरफ्तार बाकी मुल्जिमान के लिए कानून अलग है। रजा डार के अलावा बाकी किसी मुल्जिम की फैमिली को करीब भी भटकने नहीं दिया गया। अच्छा, अब ये मैं इसके ऊपर ज़्यादा कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन हाल ही में पता चला है कि वो जो ख्वातीन थी गैर मुल्की, उन्होंने कह दिया है कि बात इतनी नहीं थी जितनी बना दी गई। और पीका के तहत ऐसे लोगों के ऊपर मेरा ख्याल है केसेस भी होने लग गए। तो जो रियलिटी है वो सामने आनी चाहिए। लेकिन एक बात तय है, गरीब के नेफे में पिस्तौल जल्दी चलता है, ये रियलिटी है।
اور امیر کا جو نیفا ہوتا ہے نا اس کے اندر پستول جو ہے جو گولی بلکہ بلٹ پروف لگتا ہے, انڈر ویئر پہنا ہوتا ہے انہوں نے, مجھے ایسا لگتا ہے یہ ریالٹی ہے اس ملک کا. وہ میں نے ماضی میں ہم پڑھتے تھے ایک جملہ کہ قانون مکڑی کا وہ جالا ہے جس میں صرف کمزور پھنستا ہے, طاقتور اس کو پھاڑ کے نکل جاتا ہے. یہ ایک پرابلم ہے یہ, لیکن ریالٹی بھی ہے, ہمارے معاشرے کی ریالٹی ہے. ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات کے تناظر میں اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ کے پی کے ان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے. عدم حاضری پر سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی برقرار رہیں گے. اب ایک طرف یہ ہے, دوسری طرف اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ بلو پاسپورٹ جاری ہونے کے کچھ دعوے ہیں. کس کو جاری ہوا ہے, کتنوں کو نہیں. ایک طرف آپ کا جو بانی قائد ہے یعنی قائد تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب, سابق وزیر اعظم پاکستان, وہ جیل کے اندر ہے. دوسری طرف بلو پاسپورٹ کے اجرا کی بات ہو رہی ہے. کس کے لیے ہو رہا ہے, کس کے لیے نہیں ہو رہا, وقت آنے پہ پتہ چلے گا. رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے. وہ کہتے ہیں عمران خان کا اپنی جماعت سے رابطہ ہے, بشرا بی بی سے ان کی مسلسل ملاقاتیں ہو رہی ہیں, جبکہ فیملی اور دیگر ذرائع کے ذریعے بھی پارٹی سے رابطہ برقرار ہے. یہ بہت بڑا دعویٰ ہے. اگر اس کلیم کو انڈورس پی ٹی آئی کی یا تو مرکزی قیادت کر دے یا عمران خان صاحب کی فیملی کر دے, چاہے وہ بشرا بی بی صاحبہ کی فیملی سے وابستہ جو خواتین ہیں وہ کر دیں, چاہے علیمہ خانم صاحبہ, عظمیٰ خانم صاحبہ, نورین خانم صاحبہ, جمائمہ صاحبہ, یا پھر قاسم خان, سلیمان خان, زلفی بخاری, شہباز گل, ان میں سے کوئی بھی کر دے, تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہوگا بجائے اس کے کہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ دعویٰ کریں. تازہ پیغام جی فیصلہ سازوں کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب کی فیملی کو پہنچا ہے. اطلاعات کے مطابق مبینہ طور کے اوپر اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کے پاس نواز شریف والی آفر بالکل موجود ہے. اگر عمران خان بیرون ملک بھجوائے جانے کی پیشکش قبول کرنے کو تیار نہیں تو ہمارے پاس انہیں جیل میں رکھنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. یہ ذرائع سے خبریں چل رہی ہیں اور اس کے اوپر جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں, بار بار دبانا پڑتا ہے کبھی کبھی چشمے کو, بار بار جو ہے خان صاحب کو ایک ہی آفر ملتی رہی ہے اور بار بار خان صاحب اس کے اوپر ایک ہی بات بولتے رہے ہیں, ایبسلیوٹلی ناٹ. اور وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ کس طرح کی بات کیسے مانتے ہیں. بی بی سی اردو کی ایک سٹوری ہے. بی بی سی اردو کہتا ہے کہ آزاد کشمیر انتخابات سے قبل امیدواروں کی طرف سے انتخابی جلسے اور ریلیاں نکالنا تو دور کی بات, کارنر میٹنگز بھی نہ ہونے کے برابر ہے, جس کی بنیادی وجہ کالعدم تنظیم جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے دی گئی احتجاج کی کال ہے. اچھا, یعنی وہ اتنا وہ کہہ رہے ہیں, یہ بی بی سی کہہ رہا ہے کہ یہ افیکٹو کال ہے. بی بی سی کہہ رہا ہے جی. ابھی کچھ پھر ذرائع سے خبریں چل رہی ہیں, ٹکرز چلتے رہے ہیں متعدد چینلز کے اوپر بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی. شاہ محمود قریشی سے فیصلہ سازوں کے رابطے ہوئے نہیں, عمران خان کو بیرون ملک علاج پر رضامند کریں گے, یہ قریشی کو پیغام دیا گیا ہے. قومی حکومت میں پی ٹی آئی اور آپ کو اہم کردار دے سکتے ہیں. 5 اگست سے پہلے شاہ محمود قریشی کی عمران خان سے ملاقات کا امکان ہے جی, جبکہ یہ اطلاعات ہے جی. 5 اگست سے پہلے ملاقات کا امکان ہے اور ایسا ہوتا ہے تو بڑا زبردست ہو جائے گا. لیکن پھر وہی پیرلل لیڈرشپ ریپلیسمنٹ پروجیکٹ اگر ایسا ہے تو پھر یہ کیسا ہے, اس کے اوپر آپ کامنٹ آنے والے دنوں میں آپ سے مانگوں گا جی. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے 4 مطالبات کیے ہیں. نمبر 1, بلوچستان حکومت مستعفی ہو, دہشت گرد بلوچستان آزاد کشمیر کی صورتحال پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے, آزاد کشمیر میں انتخابات کو ملتوی کیا جائے, مذاکرات کیے جائیں, عمران خان, مارنگ سمیت تمام اسیران رہا کیے جائیں. جناب اب آ جاتے ہیں جی کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی, کیسے کر لیتے ہو یار. ہارون رشید صاحب کہتے ہیں قوانین قدرت کبھی نہیں بدلتے, ہر خود غرض متکبر اور شفاق جج کو قاضی فائزہ کی طرح رسوا ہونا ہے. یہ ریالٹی ہے, یہ فیکٹ ہے, اس کے اوپر مزید بندہ کیا بات کرے. مائزہ حمید صاحبہ کی ایک خبر, ٹول پلازا فیس 70 سے بڑھا کر 100 روپے کر دی گئی ہے تاکہ بقایا کے لیے انتظار نہ کرنا پڑے. اسے کہتے ہیں عقل و خالی تے موجاں ہی موجاں تے لالا. میکسیمم کامنٹ دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.